Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images and references, are provided for entertainment and educational purposes only and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Furqan. स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। प्यारे बच्चों, जो कुछ करना था कर लो, अब्बू आ रहे हैं। हमारे दिलों की शान, दिलों की जान, जिसके लिए सारे लोगों के दिल धड़कते हैं। हाय हाय आसमान में, खला में हाय रोशनी चमक जाती है। हाय जहां हुज्जतुल मुर्तदीन साहब होते हैं वहां अंधेरा होता ही नहीं है। लोग परेशान हो जाते हैं कि अब सोएंगे कैसे, अंधेरा ही नहीं हो रहा है। इतनी रोशनी, इतनी इनकी बातों में इल्म, बलागत, अल्लाह की बातें इनके सामने फेल है। मुल्ला मौलवी इनसे डरते हैं। हाय हाय वेलकम करते हैं फर्शी सलाम के साथ फेवरेट मुर्तद एडम सीकर साहब का। फर्शी सलाम एडम सीकर साहब। सलाम अलमुता ब्रदर। क्या बात है, क्या इंट्रोडक्शन किया है आपने। हमें पता लगा है कि आपके आसपास वाले जो लोग हैं वो धड़ल्ले से वो डॉक्टरों के पास जा रहे हैं क्योंकि उनको सुन ही नहीं मिल रहा है। उजाला ही उजाला हो जा रहा है सब जगह। वैसे ये नया था ना, लोग सो नहीं पाते, उजाला ही उजाला रहता है। लेकिन मोमिनों का अलग है। मोमिनों के पीर फकीर अगर कह दें, वो मई जून की दोपहर की गर्मी में भी अगर किसी मुरीद से कह देते हैं वो कि ये रात का वक्त है, तो वो छत पर ही सो जाता है। वो कहता ही नहीं है कि ये दिन है। हाँ, कड़ी धूप में भी दोपहर में सो जाता है। वो बोलता है कि नहीं, हमारे पीर साहब ने कहा है, हमारे मौला ने कहा है, तो ये रात है भाई। इनकार कर ही नहीं सकता। वाह वाह वाह, इनकार हो भी नहीं सकता जनाब। ऐसे मौके पे इनकार होएगा कैसे, इनकार कैसे हो सकता है। तो वल्लाह हबीबी, वल्लाह हबीबी। सर क्या ही बात है सर, क्या हो रहा है सर, क्या हो रहा है। माशाल्लाह जनाब, मैं सुना अभी मैंने एक और वीडियो दिखाया थोड़ी देर पहले एडम साहब कि जिस तरीके से वो लारेब हाशमी ने जैसी वीडियो बनाया था। मैंने कहा ये एक नहीं है, ऐसे कई सारे हैं। तो एक हमने ट्विटर पे एक वीडियो बताया और एक मुल्ला का, मुल्ला नहीं मतलब मुसल्टा है, मुल्ला नहीं है, वो भी धमकी दे रहा है कि भाई कोई भी अगर हमारे सारे हिंदू, सारे ईसाई, सारे सिख और सारे लोग दुनिया के सुन लो, अगर कोई रसूल के खिलाफ कुछ बोलने की कोशिश करेगा, गुस्ताखी करेगा, तो फिर उसको मैं ऐसा कर दूंगा, मौत के घाट उतार दूंगा, ये कर दूंगा, बदतरीन ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा। तो हमने कहा कि ये आ कहाँ से रहा है, ये इस्लाम से आ रहा है और इसको इनके दिलों में डालने वाले हमारे मुल्ला मौलवी है। सर बेशक सत्य फरमाया आपने। और ऐसे बंदों के टांगों के बीच में एक लात पड़ी हो ना, तो चाय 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 करते हुए कुत्ते की तरह कोने में जाके बैठ जाएंगे और उसको सहलाना शुरू कर देंगे। तो ये वो लोग हैं, जैसा कि वो दूसरी वीडियो के अंदर कैसे लात जब पड़ी तो कैसे चाय चाय कर रहा था बेड पे लेट के। तो इन सबको लाते पड़ने वाली हैं। और बाय द वे ऑब्वियसली साहिल भाई, ये कहाँ से आ रहा है, मौलाना और मुफ्ती क्या क्या बता रहे हैं सर, वो कुरान और हदीस बता रहे हैं। ये असल में कोर ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी है। इन फैक्ट इफ यू लुक इनटू इट, तो चूंकि ये कोर ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी है, तो जैसे ही आप रेडिकल होंगे आप यही करेंगे। दैट्स एग्जैक्टली व्हाट यू नीड टू डू। बिल्कुल बिल्कुल सत्य फरमाया आपने। वो वीडियो चला देते, मैं आपका इंतजार कर रहा था। सर पहले उसकी वो गालियां वाली भी सुना देना, पहले जिसमें वो धमकियां दे रहा था, फिर दूसरी भी सुनाइएगा। पहले धमकी वाली सुनाए ना हमें, तो वो धमकी वाली वीडियो जरा निकालना, धमकी वाली रिकैप हो जाए। हाँ अमित, जब वो अभी मार के आया था तो धमकियां चला रहा था, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, मैं ये जो है मेरे प्यारे नबी को ये कर। मुझे समझ नहीं आती इन लोगों की। ये वाला फिर ये वाली नहीं, ये नहीं, वो लारेब वाली। अच्छा, जिसको पढ़ चुकी हुई है और अब वो बेड पे लेटा हुआ है। उसके बेड पे लेटा हुआ बाद में सुनाते हैं। पहले उसकी जब वो मार के आया था वो सुना ले पहले। लेकिन इसको कहते हैं एक्सट्रीमिज्म एंड रेडिकलिज्म, इस्लामिक रेडिकलिज्म। This is what Islamic radicalism is.
in reality. ساحل صاحب آپ کبھی کسی چیز میں ریڈیکل ہوئے؟ نہیں میں تو نہیں ہوا, اس طریقے کا ریڈیکلزم میں نے کبھی نہیں کیا. نہیں سر, ریڈیکل ہونا اچھا ہوتا ہے اگر وہ اچھی چیز کے لیے ہو, تو لہٰذا کیا آپ کبھی کسی چیز کے لیے ریڈیکل ہوئے؟ نہیں, ابھی اپن اتنے اچھے نہیں ہے نا ایڈم صاحب, اس وجہ سے کبھی کوئی اچھی چیز میں بھی ریڈیکل نہیں بنے. ہمارے کچھ دوست یار ہوتے ہیں یار, وہ بڑے ریڈیکل ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں یار میں نے کھانا اکیلے نہیں کھانا, میں کسی کے ساتھ ہی کھاؤں گا. دے آر ویری ریڈیکل. اگر وہ اپنی فیملی کے پاس نہیں بھی ہوتے نا, وہ کام سے باہر بھی گئے ہوتے ہیں, تو اپنے کسی دوست کو پکڑ لیں گے اور دوست کے ساتھ کھانا کھائیں گے, اس کو کھانا کھلائیں گے ساتھ میں. اگر کچھ بھی نہیں ملے گا تو وہ کسی غریب کو کھانا کھلا دیں گے. ایون وہ سڑک کے کنارے بیٹھ جائیں گے, کسی غریب کو کھانا کھلائیں گے اور ساتھ میں اسے بھی کھانا کھلائیں گے, خود بھی کھانا کھائیں گے. یہ تو ریڈیکلزم ہے. تو ریڈیکلزم بائی اٹ سیلف برا نہیں ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ریڈیکل ہوتے ہیں, دیالو ہوتے ہیں, گیونگ کے اندر ریڈیکل ہوتے ہیں. دے وانٹ ٹو گیو اینڈ گیو اینڈ گیو. وہ ہیومینٹی کو اچھا کرنا چاہتے ہیں اور وہ دینا چاہتے ہیں. دے آر ویری ریڈیکل, ایکسٹریملی ریڈیکل. اب فار ایگزامپل پاکستان میں ایک بندہ ہے ایدی کے نام سے تھا, مر گیا ہوا تھا, تو مسلمان, لیکن وہ اسلامکلی ایدی وہ مسلمان, ہاں, لیکن وہ تھا تو مسلمان, لیکن اسلام پہ ریڈیکل نہیں ہوا. وہ ایمبولینس بنانے پہ ریڈیکل ہوا, کیونکہ اس کے خاندان میں کوئی مر گیا ایمبولینس نہ آنے کی وجہ سے ٹائم پہ. تو اس نے ایمبولینس کا ایک ایسا سلسلہ شروع کیا کہ وہ ساری عمر صرف ایمبولینس مینٹیننس ہی کرتا رہا, اور ایمبولینس ہی بناتا رہا, اور ایمبولینس ہی ڈالتا رہا. اس نے اپنی زندگی کا مقصد ہی کر لیا کہ پاکستان میں زیادہ سے زیادہ ایمبولینسز کر سکے. ایدی. اب جناب وہ کیا ہوا, نام تھا جی, اب وہ لائک دیٹ گائے, اگرچہ وہ مسلمان ہے لیکن وہ اسلام پہ ریڈیکل نہیں ہوا, وہ ایمبولینس بنانے پہ ریڈیکل ہوا اور بچوں کو بچانے پہ ریڈیکل ہوا. سو اب وہ اتنا ریڈیکل تھا ساحل کہ وہ بچوں کو اپنے گھر لے آتا تھا, جو بچے لوگ پھینک جاتے تھے اس کو گھر لے آتا, جو بچے نہیں چاہیے ہوتے تھے وہ وہاں پہ چھوڑ جاتے تھے, اور وہ بندہ ان بچوں کے ساتھ ہی کھانا کھاتا تھا. بوڑھا ہو کے مرا, لیکن ہی واز ریڈیکل انٹو دس, فل ریڈیکل, ایکسٹریمسٹ لیول پہ. تو ساحل بھائی کیا ایکسٹریمسٹ ہونا یا ریڈیکل ہونا پھر برا ہے؟ ہاں, جیسے کہ آپ نے بتایا اچھے کام میں ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایگزیکٹلی, ایکسٹریمسٹ ہونا, ریڈیکل ہونا برا نہیں ہے. تو پھر برا کیا ہے؟ ایک منٹ دیجیے گا ایڈم صاحب. ایک تو یاسمین فاطمہ جی آپ کہہ رہی ہیں کہ ہم ڈیوائیڈ کر رہے ہیں, لوگوں کو ہیٹ پھیلا رہے ہیں, تو ذرا اسٹریم میں آ جائیے اور ہمیں آپ کی بات سچی ثابت کریے, ہم کو غلط ثابت کریے, کوئی مشکل نہیں. ہم تو آپ کو یہاں پہ کھلا منچ دے رہے, لیکن یاسمین میری تعداد میں لوگ دیکھ رہے ہیں. یاسمین جی میری اگلی بات آپ کی اس چیز کا آنسر دے گی. یہ دیکھیے, اب سنیے ذرا آپ غور سے, ہم ڈیوائیڈ نہیں کر رہے ہیں, ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ اصل کیا ہے. یہ دیکھیں اگلا سینٹنس بھی ختم ہوتا ہے آپ کا آرگومنٹ. آپ یاسمین جی یہ جو اٹیکرز ہیں, جو جہادی ہیں, جو بامبرز ہیں, اس کو آپ لوگ کیا کہتے ہو؟ ایکسٹریمسٹ, ریڈیکلز. یہ آپ لوگ لفظ بولتے ہو. آپ لوگوں نے یہ لفظ کاکس کیا اس دنیا کے اندر. یاسمین فاطمہ جی آپ جیسے لوگوں نے, یہ جہادی جو ہیں یہ ایکسٹریمسٹ ہیں, یہ ریڈیکل ہیں, اسلامک ریڈیکلز, اس نام سے دنیا جانتی ہے ان کو. تو یاسمین فاطمہ جی ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ ریڈیکل ہونا اچھا ہوتا ہے اگر اچھی چیز کے لیے ہو. تو ریڈیکل ہونا برا کیوں ہوا؟ کیونکہ وہ چیز اچھی نہیں تھی جس میں ریڈیکل ہوئے. تو اسلام میں ریڈیکل ہونا برا ہے. کیوں برا ہے؟ کیونکہ اسلام اچھا نہیں ہے یاسمین فاطمہ, کیونکہ اسلام اچھا نہیں ہے. ہم ڈیوائیڈ نہیں کر رہے ساحل صاحب. دس از دی ایسنس آف اٹ. یہ جو دنیا میں انہوں نے اسلامک ریڈیکلزم کے بارے میں بات کی, میں کہتا ہوں, میں فوراً جو کہتا نا وہ اسلام نہیں وہ تو ریڈیکلز ہیں, میں کہا بہترین. میں ہمیشہ سے کہتا ہوں awesome, یس وہ ریڈیکل ہیں. کس کے اوپر؟ اسلامک ریڈیکلز. یس پرفیکٹ. اٹ مینز اسلام بائی ایسنس از ناٹ گڈ. کیونکہ اگر آپ کسی گڈ چیز پہ ریڈیکل ہوگے تو آپ مزید گڈ بنو گے, اور اگر آپ کسی بیڈ چیز پہ ریڈیکل ہوگے تو آپ بیڈ بنو گے. اگر آپ کسی ٹیررائزنگ چیز پہ ریڈیکل ہوگے تو آپ ٹیررسٹ بنو گے. اسی وجہ سے آپ اسلامک ٹیررسٹ کو ریڈیکلائزڈ بولتے ہو. ریڈیکلائز کس پہ ہوئے ہیں؟ وہ سناتن دھارما پہ,
रेडिकलाइज किस पे हुए हैं वो? बुद्धिस्ट पे। रेडिकलाइज किस पे हुए हैं वो? क्रिश्चियनिटी पे। रेडिकलाइज किस पे हुए हैं? इस्लाम पे. So the base of Islam is wrong. That is why when somebody becomes a radical, वो सिर्फ और सिर्फ आतंक फैलाता है. जैसे कि ये बंदा रेडिकल हुआ किस चीज पे? मोहम्मद की बातों पे, मोहम्मद की हदीसों पे, कुरान की आयात के ऊपर. और ये बंदा अब हमें उन आयात और उन हदीसों के बारे में बयान करेगा. अब चलाइए इस बंदे को जरा. चलाओ अमित. अच्छा वो चलाने से पहले 1 मिनट खाली रुकना. अमित सिर्फ 1 मिनट रुकना. अच्छा मोहम्मद अनस कह रहे यू आर प्रेजेंटिंग अनएजुकेटेड मैनिपुलेटेड पीपल टू रिप्रेजेंट इस्लाम. तो भाई आप आ जाओ, ये अपना स्कॉलर ले आओ. अगर आपको लग रहा है कि बाकी लोग जो है वो मैनिपुलेटेड वर्जन ऑफ इस्लाम बता रहे हैं तो आप आ जाओ, या अपने कोई आलिम को लेके आ जाओ. हम तो खुला मंच दिए भाई, अपने आलिम को लेके आ जाओ यार. इससे ज्यादा छूट कौन देगा कि आप आओ और हमको गलत साबित करो. एडम साहब ये चलाने से पहले एक मोमिन है, उससे बात कर ले फिर ये चला दे. क्या कहते हैं आप? कर ले सर, कर ले, लेकिन चले कर ले है ना. पहले इनसे बात कर लेते फिर ये इस पे भी कर लेंगे. करे ले. शोएब साहब, अनम्यूट कर ले. और ये जो ट्रोविया सिंगर तेरा बाप जो लिखे हो, अगर मोमिन नहीं हो तो छोड़ दो. नहीं, तोविया सिंगर इनका बाप है. तोविया सिंगर इन्हीं का बाप है. और उसे क्या, तोविया सिंगर को ही लिया. अगर उसकी भी पतलून में सुसु ना निकल गए तो बताना फिर. हाँ भाई, ट्रोविया सिंगर और शोएब नकवाड़ी नायकवाड़ी दोनों अनम्यूट कर ले भाई. ट्रोविया सिंगर भाग गया. शोएब साहब, भाई देखो मेरे इंग्लिश चैनल के ऊपर तोविया सिंगर को चैलेंज पड़े हैं. तोविया सिंगर अपने आप को हिब्रूज का बड़ा बाप कहता है. सर इस वक्त वो एक जूइश रहबाई है जो मुसलमानों के बड़े साथ जुड़ा हुआ है. तो उसको चैलेंज पड़ा हुआ है कि उसे वो हिब्रू तोरा का अपने आप को बड़ा बाप समझता है. तो आ जाए हिब्रू तोरा पे डिबेट कर ले. तो तोरिया सिंगर को मेरे अंग्रेजी चैनल पे चैलेंज पड़ा हुआ है ऑलरेडी. 1 नहीं 2 3 चैलेंज पड़े हुए हैं. हिब्रू बाइबल के अंदर ही आके बात कर ले, उसकी हम ऑलरेडी वहां पे भी तबाह कर देंगे. तो वंस अगेन तोविया सिंगर का चैलेंज मेरे अंग्रेजी चैनल पे पड़ा है. बाय द वे वो इंग्लिश ही बोल सकता है और हिब्रू बोलता है, उसको नहीं आती है हिंदी वगैरह. तो भाई बाप वो आपका होगा, लेकिन बाय द वे ओए मुसल्टे, बात बाय द वे जब उसको तुम लोगों ने बुला के तो मोहम्मद की नबूवत के ऊपर गपशप लगाने की कोशिश की, तो वहां पे उसने तेरे मीमी हिजाब की उसी वक्त लाइव में टी फिश कर दी थी. टाई फिश उसने भी कर दी थी. जब उसने ये सुना था कि चांद के 2 टुकड़े किए और वगैरह वगैरह इस टाइप की बातें, उसने तेरे मोहम्मद हिजाब की लाइव में टाई फिश की थी. मोहम्मद हिजाब एंड तोविया सिंगर. उसने मोहम्मद हिजाब ने देखा कि ये बंदा जो है ना बड़ा एंटी क्रिश्चियन हुआ है, चलो इसको बुलाते हैं. और इसने 1-2 बातें ना उसने मुसलमानों की बड़ी अच्छी कर दी. हाँ हम भी मोनोथीस्ट हैं और मुसलमान भी मोनोथीस्ट हैं. इन रियलिटी क्रिश्चियंस जो हैं वो मोनोथीस्ट नहीं है, ये तोविया सिंगर ने बोला. तो उसकी वजह से मुसलमान बड़े खुश हो गए. मुसलमानों ने कहा बुलाओ जी इसको अपने पास. ये तो जनाब मुसलमानों को कह गया है. खोतों को ये नहीं पता कि खोती के बच्चों मर गए. अच्छा एडम साहब, इन लोगों को थोड़ा कोई ऐसा सपोर्ट करने वाला मिल जाए ना, अरे बाप रे बाप, उसको तो एकदम सर पे चढ़ा देते हैं लोग. हाँ तो उसने सर पे चढ़ाया, तो जब वो आया तो उसने मीमी हिजाब की बचाई. फिर मीमी हिजाब के तोते उड़ गए. हाँ ना, तो मीमी हिजाब ने बुलाया था ना, उसने बुलाया कि चलो मैं थोड़ा सा और एंटी क्रिश्चियन प्रोपेगेंडा चलाता हूँ, इसको बुला के उसने बुलाया. बुलाते बुलाते उसने बातों बातों में गेम डाल दी. यू ना दावा की तो इनको चुल है ना बहन, पिछवाड़े के अंदर गई होती है दावा. उसने जाके दावा कर दिया तोविया सिंगर ने वहां उसकी वाट लगा दी. तो भाई हेलो तोविया सिंगर के पुजारियों, ले आओ उसको. पहले मैं उसी से इस्लाम खत्म करवाऊंगा और फिर बाकी चीजें खत्म करवाऊंगा, तुम लोग टेंशन ही ना लो.
शाकिब साहब कह रहे हैं मुझे लाइव में लो भोजडिक। अरे शाकिब एल फकीर भाई, लिंक वहां पे पिन किया हुआ है, तुमको इतना नॉलेज भी है कैसा जुड़ने का? जब तक आप अंदर नहीं आओगे, स्ट्रीम यार्ड में नहीं आओगे, आपको कैसे ले यार एल फकीर साहब? ये भी हमारी गलती है भाई, ये भी हमारी गलती है। और ये शोएब नायकवाड़ी अनम्यूट में बैठ के क्या कर रहा है भाई? 5 गिनूंगा उसके बाद निकाल दूंगा। अगर कोई जिहाद करने के मूड में आए हो, गुफा जिहाद या छिलका जिहाद, तो समझ जाना वो मुमकिन नहीं है। अभी 5 तक गिन रहा, उसके बाद निकाल दूंगा आपको शोएब साहब। 1 2 3 4 5। बात करना हो तो जुड़ना भाई, टाइम वेस्ट करने के लिए मत जुड़ो, ठीक है? चलो अमित साहब लगाओ अभी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक उस दुश्मन इस्लाम जो मुसलमान को गाली दे रहा था, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बरकत से मैंने उस हरामजादे को मारा है। इंशाअल्लाह वो बचेगा नहीं, इंशाअल्लाह वो मरेगा। यहाँ से फना ओ पॉज कर यार, अभी यहाँ पे ये बात गौर रखना, इसने कहा मैंने उसको मारा है, इंशाल्लाह वो बचेगा नहीं, ये याद रखना। अभी आपको इसको दिखाते हैं, जब इसकी छित्रोल हुई, गोली शोली मारी इसको एक आधी, इसके टांगों के बीच वाले काटे, तो फिर वो क्या बोलेगा? वंस अगेन गोली मारी, इंशाल्लाह वो बचेगा नहीं, याद रखिएगा। नेक्स्ट। अच्छा, साथ में ये भी कह रहा है ना, ये खालिद इब्ने वलीद की बरकत से, और खालिद इब्ने वलीद वही है जिनकी वजह से रसूलुल्लाह का दांत टूटा था, ये भी याद रखना। अल्हम्दुलिल्लाह। तब तक वो काफिर थे ना खालिद बिन वलीद, फिर इस्लाम लाए तो अल्लाह के नबी ने उनका नाम सैफुल्लाह रखा था, अल्लाह की तलवार। हाँ, चले आए आगे। मतलब खूबसूरत बना के इस्लाम कबूल किया है रसूलुल्लाह को। और फिर वो उसने मालिक इब्ने नवैरा के साथ भी तो वो किया था ना, मालिक इब्ने नवैरा को पकड़ के, खालिद बिन वलीद ने मालिक इब्ने नवैरा को पकड़ के तो उसकी बीवी के साथ उसी रात डिंगी डिंगी फरमाया, और मालिक इब्ने नवैरा के सर को पकड़ के बर्तन के अंदर पानी डाल के बॉयल करके खुद भी खाया, और अपने अपने दोस्तों सहाबियों को भी खिलाया, और उसकी बीवी के साथ उसी रात डिंगी डिंगी फरमाया। तो ये भी खालिद इब्ने वलीद ने किया। तो माशाल्लाह माशाल्लाह सर, सही जा रहे हैं, ये सही लोग जा रहे हैं, जिस सही एक सही इंसान को फॉलो कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। खालिद बिन वलीद पर मुझे लगता है कि लाला जी एक पूरी स्ट्रीम होनी चाहिए, क्योंकि उनके बारे में बहुत सारी, सबसे ज्यादा जंग करने का तमगा उन्हीं के ऊपर जाता है, क्योंकि ये धोखेबाज बहुत थे। इनके बारे में मशहूर है कि ये घाटी के पीछे जाकर के हमेशा धोखे से मारते थे। तो जबरदस्त हो जाएगा, ताकि पता चले कि ये जिहादी जो उनका नाम हमेशा लेते रहते हैं, खालिद बिन वलीद, उनसे इनका राब्ता क्या है? हाँ सर, वो सबसे बड़ा जालिम तरीन शख्स था ना इस वक्त इस्लामिक हिस्ट्री का। इससे बड़ा जालिम शख्स है कोई नहीं। मोहम्मद के बाद जो दूसरा जालिम शख्स है वो यही तो है। मोहम्मद को सही तरीके से इसने, मोहम्मद का कमांडर इन चीफ इसी वजह से तो बना था बेचारा, लड़ाई का कमांडर इन चीफ। और मक्का पे भी जब हमला हुआ था तो जिस जगह पे ज्यादा फौजों की तवक्को थी, उस जगह पे मोहम्मद ने खालिद बिन वलीद को भेजा था, और चारों कोनों से जब अटैक किया था, दैट वाज द ओनली कोना जहां के ऊपर एक्चुअली में लड़ाई हुई थी, यानी फिजिकल लड़ाई हुई थी। बाकी सब लोगों पे तो जगह पे लोगों ने हथियार फेंक दिए थे ऑलमोस्ट, यहाँ पे एक्चुअल लड़ाई हुई थी। तो लोग कहते हैं ना कि मक्का में एक भी खून नहीं बहा, और ये नहीं, ऐसा नहीं है। मक्का में 4 कोनों से अटैक किया था, और जो कोना खालिद बिन वलीद की तरफ था, वहां पे एक्चुअली में लड़ाई हुई थी, और कोई 20 या 22 मक्कन मरे थे, और मुसलमानों के कोई 7 को लोग जख्मी हुए थे, कोई इस तरह से है कुछ। तो यस, खालिद बिन वलीद ने उधर भी लड़ाई की थी, उसने पॉज नहीं किया था। उसने कहा जितने हाथ आते हैं लो मैं काट दूं, जरा जितने भी हाथ आएंगे उतनों को तो काट दूं। तो दिस इज द रियलिटी ऑफ खालिद बिन वलीद। खालिद बिन वलीद और हजरत अली दो ही ऐसे शख्स हैं जिनको नबी ने खुद अपनी तलवार दी है। नबी क्या, प्रोफेट ने अपनी तलवार दी। और जुल्फिकार, जिसका नाम जुल्फिकार था, और मोहम्मद अरबी ने उनका नाम भी रखा था सैफुल्लाह, कि कभी शिकस्त नहीं खाएंगे, कभी जंग में हारेंगे नहीं। और लास्ट में फिर वो मर गए। हालांकि नबी का थोपड़ा बिगाड़ दिया था उन्होंने इस्लाम में आने से पहले, दान मुबारक शहीद किए थे। अल्हम्दुलिल्लाह। यार शोएब साहब, आप फिर से जुड़े हैं, बात करना है तो अनम्यूट करके बात करें यार, वरना मैं परमानेंटली ब्लॉक कर दूंगा आपको। यार साहिल, पिछले 2 स्ट्रीम से मेरे चैनल पे भी ये हो रहा है। ये कुछ लोग हैं जो मुख्तलिफ आईडी से हैं,
وہ آئیں گے اور بولیں گے نہیں, صرف ٹائم ویسٹ کریں گے. آپ ان کی آئی ڈی ایک بلاک کریں گے, دوسری آئی ڈی سے آ جائیں گے, دوسری بلاک کریں گے, تیسری آئی ڈی سے آ جائیں گے. ان کی 20-15 آئی ڈیز ہیں, وہ ساری آپ کو بلاک کرنی پڑیں گی. یہ اتنے ویلے ہیں کیا بھائی ان لوگ؟ اتنی آئیڈیز بنانے کا ان کے پاس ٹائم کہاں سے آتا ہے؟ سر دیکھیں, ڈیبیٹ میں وہ ہمیں ہرا نہیں سکتے, ٹھیک ہے, گفا جہاد کر نہیں سکتے. اب تو اب تیسرا کیا ہے, ٹائم ویسٹ کرو ان لوگوں کا, دیٹس اٹ. اب ٹائم ویسٹ جہاد شروع ہو گیا. ٹھیک ہے سر وہ شعیب صاحب ہر کام کریں گے, ہر طرح سے جہاد کریں گے جو جہاد وہ کر سکتے ہیں, تاکہ کسی طریقے سے ہمیں روک سکیں, اور کچھ نہیں. چلو اس کو 1 2 3 4 بین ہو گیا بھائی, ختم. اور آپ ٹینشن نہ لیں, ابھی دوبارہ آئے گا ایک نئے نام سے, پھر دوبارہ آئے گا ایک نام سے, تو آپ ٹینشن نہیں لیں. اس کے پاس ہیں 15-20 آئیڈیاں, یہ آئے گا. اٹس جسٹ اے اسٹارٹ. سائبر ویژن ڈیوائس ناٹ کنیکٹڈ. ٹھیک ہے امیت آگے بڑھاؤ ویڈیو کو. دنیا تک یہ غریب نواز کے در کا کتا پیغام دے رہا ہے جس نے حضور کے خلاف بات کی ہے. لبیک یا رسول اللہ, ہم جئیں گے آپ کے لیے, مریں گے آپ کے لیے, انشاءاللہ مار دیں گے. تو یہ نہ سمجھے کہ حکومت مودی کی ہے, یوگی کی ہے, نہیں. ہمارے دنوں پر راج صرف مصطفیٰ جان رحمت کا چلتا ہے. انشاءاللہ ماریں گے. رکنا, یہ والا ڈائلاگ بھی یاد رکھنا, یہ مت سمجھنا حکومت یودی کی ہے, یوگی کی ہے, مودی کی ہے. ہم ماریں گے, ہم ماریں گے. آگے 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 یاد رکھوا رہا ہوں میں. لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اے مسلمانوں, اپنی جان و مال عزت و آبرو حضور کے لیے قربان کر دو. جس نے وہ ڈاسنا کا رنڈی کا بچہ. رکنا یار. ساحل ایک کوشچن, جانو مال تو چلو ٹھیک ہے, کہ عزت و آبرو جو ہے, اب محمد تو مر گیا ہے, وہ اس وقت تو ہبا کی عورتیں لے سکتا تھا, تو آپ اپنی عزت و آبرو اس کو دینے کو تیار تھے, اپنی بیٹی اس کو ہبا کرنے کو تیار تھے, اپنی بیوی اس کو ہبا کرنے کو تیار تھے, اپنی ماں اس کو ہبا کرنے کو تیار تھے, اپنی بیوی اس کو ہبا کرنے کو تیار تھے. اس وقت تو محمد مر گیا ہے, اس وقت عزت و آبرو کس کو دے رہے ہیں, یہ مجھے بتاؤ یار. ملا مولوی لے رہے نا بھائی. ارے بھائی وہ ایک ویڈیو جو ہے نا, میں اصل میں وہ ڈاؤن لوڈ کرنا میں بھول گیا, میں کچھ دوسرے ٹیب میں تھا موبائل پہ, تو اس میں مولوی کہتا ہے کہ میری پاکستان کا ہے, وہ دیوبندی مولوی ہے, وہ کہتا ہے کہ میری 3 شادی ہوئی ہے اور 11 بچے ہیں. الحمدللہ. اور پہلی شادی 20 سال کی لڑکی سے, پھر وہ مجھ سے 5 سال چھوٹی تھی, دوسری مجھ سے 10 سال چھوٹی تھی, تیسری مجھ سے 20 سال چھوٹی ہے, تو لہٰذا مجھے تو فرق ہی پتہ نہیں لگا, میں ابھی تک اسی عمر کی لڑکی کے ساتھ کر رہا ہوں. یہ سنا تھا یار, یہ واقعی میں نے. لیکن ایڈم صاحب میرے کو یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے, ایڈم صاحب مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے ان کو ملتی کہاں سے ہے بھائی, اور ان کی ایگزسٹنگ جو ہے وہ پرمیشن کہاں سے دیتی ہے؟ پرمیشن کی ضرورت کہاں پہ ہے؟ ہاں مطلب پرمیشن مطلب لڑائی چھڑائی یار, اپنی کوئی ایسی ہوگی بیوی تو وہ تو جینا آرام کر دے گی, خالی شادی ایسا دوسری شادی کی بات بھی کر لو تو تم نے یار رولے گی, کتنی دیر رولے گی, لیا دوسری مسلمان ہوگی, اسلامک سینٹر کے اندر ہوگی, تو دوسری لیا کتنی دیر رولے گی, 1 دن 2 دن 3 دن, تو 5 دن دوسری کے ساتھ رہے گا, رونا بند ہو جائے گا, 10 دن دوسری کے ساتھ رہے گا, مہینہ 2 مہینہ 3 مہینے میں رونا بند ہو جائے گا, پھر وہ آ جائے گی کمپٹیشن میں کہ یہ تو میرے میاں کو لے کے چل رہی ہے, تو میں بھی کمپٹیشن میں آ جاتی ہوں, سارے پیسے تو یہ کھا رہی ہے سالی, میں تو کچھ کھا ہی نہیں رہی. پھر کمپٹیشن میں آ جائے گی, پھر دونوں اچھی ہو جائیں گی, پھر دونوں کہیں گے کہ ہم نے میاں کو زیادہ دیر رکھنا ہے کیونکہ میاں پھر ہمارے پہ لگائے گا, پھر دونوں کی کمپٹیشن ہو جائے گی, تیسری لیا تیسری کے ساتھ کمپٹیشن ہو جائے گا, 3 کمپٹیشن میں آئیں گی, کتنی کو لڑائی کر لے گی, ایک لڑائی کرے گی دوسری کے بعد چل جا, دوسری لڑائی کرے گی تیسری کے بعد چلا جا, چوتھی لیا تو ویسے ہی اشی ہے تیری 5 گھی میں. کیوں 5 گھی میں؟ کیونکہ وہ چاروں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے لڑتی رہیں گی, تو آئے گا تو چاروں خوش ہوں گی. بھائی 5 گھی میں ہے, یہ ایک لڑکی اگر ہونا تو مرد نیچے لگ کے رہتا ہے, 3 یا 4 ہو تو مرد ہمیشہ اوپر اپر ہینڈ ہوتا ہے اس کا. یہ سیم چیز جو ہے نا وہ طارق مسعود نے بھی بولا تھا کہ ایک سے شادی کرو گے تو بیوی تم سے لڑے گی, اور ایک سے زیادہ کرو گے تو وہ تمہارے لیے آپس میں لڑے گی. ایگزیکٹلی, اینڈ آف ڈسکشن, کیونکہ پھر انہیں تم چاہیے ہو. ایک بندے نے یہی سوچ کر کے لالا جی شادی کر لی کہ 2 شادیاں کروں گا, ایک سر دبائے گی ایک پاؤں دبائے گی, لیکن کیا ہوا, شادی بعد ایک نے پاؤں پکڑا تھا, دوسرے نے بال پکڑا تھا, نوچ رہی تھی. نہیں وہ جو ہے نا مسلمان نہیں ہوئے گا,
اس کی بیوی مسلمان نہیں ہوئے گی. ورنہ اگر ساری مسلمان ہوئے تو بات ختم بھائی, چل. آپ کی پانچوں گھی میں بھائی, پانچوں گھی میں. اچھا اور اگر سر کڑائی میں. یہ ہوتا ہے کہ چھوٹی بچی کی شادی نہ کرو, 20 سال کی لڑکی ہو, کم سے کم اس سے چھوٹی نہ ہو تاکہ وہ جوان رہے, تو کیا مومن حضرات 5-5 سال کی 4 لڑکیوں سے شادی کر سکتے ہیں کیا؟ ٹوٹل 20 یار دیکھو نا, وہ جو ابھی مولوی کی بات بتا رہا ہوں, اس نے یہ تو کہا تھا, اس نے کہا تھا میری پہلی بیوی مجھ سے 5 سال چھوٹی, دوسری بیوی مجھ سے 20 سال چھوٹی, اور 10 سال چھوٹی, تیسری بیوی مجھ سے 20 سال چھوٹی. تو بھائی میں تو ابھی تک جوانی میں ہی کھیل رہا ہوں, خود وہ اس وقت 45 بابا ہو گیا ہوا ہے, تو وہ بڈھی ہونے کے باوجود اس کے پاس ابھی بھی جوان بیوی ہے, اس سے پورا 22 ٹائم سال نکال کی. کے پیدا بھی ہو جائے یار. چلو خیر آگے چلتے ہیں. لیکن ایک بات آپ نے لالا جی کہا تھا کہ وہ قبر میں یہ کہتے ہیں کہ عزت آبرو ساری نبی کے حوالے, اور نبی تو مر چکے, لیکن حدیثیں تو ایسا نہیں کہتی نا, کہ اگر اشعار آپ دیکھیں انبیاء کو بھی اجل آنی ہے, مگر اتنی ابھی کہ آپ دے فقط نہیں آنی ہے. سکتے, نبی کی قبر کھود کے اپنی عزت آبرو دے نہیں نہ سکتے اس کو, تو ابھی کس کو دیں گے؟ لیکن پیش تو کی جاتی ہیں ان کی بیویاں, اور ظاہر سی بات ہے حضرت عائشہ نے کہا تھا کہ نبی کی مومن کیسے موت دیں سے گے پہلے. مومن؟ ہاں مومن کیسے دیں گے نا, یہ بات پوچھ رہا ہوں نا. روحانی طور پہ نبی آپ قبول فرما لے, اور وہ صدقہ خیرات دیتے ہی ہیں, ظاہر سی بات ہے بیوی بھی دے دیں گے اپنی, قبول فرما لے. ثاقب صاحب جڑے ہمارے ساتھ. ثاقب صاحب سلام بھائی, سلام. وعلیکم السلام بھائی, وعلیکم السلام. خیریت؟ ایک دم فرسٹ کلاس بھائی, آپ خیریت سے ہے؟ جی ایک دم خدا کا کچے شکر مومن ہے. لگ رہے ہیں مجھے. آواز تھوڑا سا آپ کا کلیئر نہیں ہو رہا. میں کہہ رہا ہوں کہ کچے مومن لگ رہے ہیں, ایک دم پاٹر. کچا یا پکا وہ آپ کیسے بتا سکتے ہو؟ یار مرتدوں کو جو سلام کرے وہ کیسا پکا ہو سکتا ہے؟ آپ بھی تو ایکس مسلم لگاتے ہو نا. ہاں ہاں, وہ تو ہمارے اوپر ہے نا. آپ کو اجازت ہے مرتدوں کو سلام کرنے کی؟ اعلیٰ زندگی میں تو سب کو کرتے ہیں. کس کو؟ زندگی میں تو سبھی کو کرتے ہیں, اس میں کیا. اچھا نمازیں پڑھتے ہیں آپ؟ نمازیں تو چھوڑ رکھی ہیں, پہلے پڑھتا تھا. اچھا, پہلے 5 ٹائم کی پڑھتے تھے؟ نہیں 5 ٹائم کی تو نہیں. کتنے ٹائم کی پڑھتے تھے؟ جمعے کی وہ کبھی کبھی ہو جاتی تھی. درود شریف سنا دے. ہاں سورہ درود شریف سنا دے. وہ تو نہیں یاد ہے, سورہ یاد ہے, سورہ سنا سکتا ہوں آپ کو. کون سا سورہ یاد ہے؟ سورہ فاتحہ بولیے, یا سورہ ناس بولیے, یا سورہ اخلاص بولیے, آپ سورہ جو ناس بولیے. سنا دو. سورہ ناس. سورہ ناس ٹھیک ہے, سنا دیتے ہیں آپ. ہلو سناؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من نار رسوا بالناس. بس بھائی اتنا. کھلے ولے فال انا یہ تھا مان. کیا بھائی؟ یہ کون نئی سورت نازل ہوئی ہے بھائی؟ یہ آپ کے اوپر نازل ہوئی تھی کڑی دھوپ, آپ کے اوپر نازل ہوئی تھی دھوپ میں بیٹھ کر, کہاں پہ کی رات کے اندھیرے میں؟ سمجھا نہیں اس آپ کے کی اوپر بات. یہ کون سے قرآن میں لکھی ہے بھائی صاحب آپ کو میں ریموو کر رہا ہوں, آپ ہے نا یوٹیوب سے دیکھیے ویڈیو, آپ یہاں پہ بات کرنے کے لائق نہیں ہے. آگے چلاؤ بھائی. پیداوار. ارے رکو ایڈم صاحب کہاں پہ ہے؟ ایڈم صاحب کو آنے دو, ایڈم صاحب کو آنے دو. ایڈم صاحب آنے کے بعد آگے چلائیں گے. چلیے کچھ سپر چیٹس لے لیتے ہیں. ان کا کہنا بھی صحیح تھا ساحل صاحب کہ جمعے کے پڑھتے ہیں. اچھا آپ دیکھیں ہومیوپیتھک کی دوا وغیرہ رہتی ہے, وہ کھا لیجئے تو مہینہ بھر اثر کرتی ہے نا, کرتی ہے, ظاہر سی بات ہے کرتی ہے کوئی بھی دوا. تو یہ آپ جمعے کی 2 رکعت پڑھ لیں گے تو 1 ہفتہ اثر نہیں کرے گی کیا؟ ہاں یہ بھی صحیح بات ہے. ہاں 5 وقت پڑھنے کی کیا ضرورت, 2 رکعت پڑھ لو جمعے کی, 1 ہفتہ اثر رہے گا. 1 ہفتہ اثر رہے گا, یہ بات ایک دم پرفیکٹ فرمایا ہے, یہ مومنوں کو سمجھنا چاہیے. ہاں وجے صاحب نے ایک لال مرچی دی ہے $49.99 کی, تھینک یو سو مچ.
एडम फैन साहब मेंबर बने, थैंक यू। सत्येन वेलेंकर भाई कह रहे एक एक मॉस्किटो को निपटाने से मच्छर खत्म नहीं होंगे, मॉस्किटोज जिस पॉन्ड में पैदा होते हैं, आइडियोलॉजी उसका बंदोबस्त करना जरूरी है। एकदम सही मिसाल दी आपने सत्येन साहब, बिल्कुल सही। मोहित सिंह कह रहे हैं मस्जिद मदरसों में कैमरा और ऑडियो सिस्टम लाइक मंदिर, सर ये हम कह चुके हैं। साइको राजकुमार कह रहे जय हिंद, ऑल मदरसा बंद करो। और सागर यादव जी मेंबर बने, थैंक यू। देसी कंजर कह रहे साहिल कभी अमेरिका आए तो जरूर मिलना। सर अमेरिका का पहले वीजा तो लगने दो,